Assalamu alaikum my YouTube family. Hope you all are doing well and great in your lives. Welcome back to my beautiful video and welcome back to my channel. अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे। अल्लाह ताला आप सबको लंबी सेहत वाली और कामयाबियों वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। अल्लाह ताला आप सबको ढेरों खुशियाँ देखना नसीब फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। कुछ दिनों से मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। मौसम की तब्दीली की वजह से जो है मुझे फ़ीवर, फ्लू, कफ़ और इस तरह के काफ़ी सारे मसाइल हुए थे और मैंने अपने सराउंडिंग्स में देखा है कि ज़्यादातर लोगों को ये मसाइल हो रहे हैं क्योंकि मौसम चेंज हो रहा है। सबसे बड़ी वजह तो ये है। दूसरा, हम लोग जो है वो अभी तक अपने एसी शरीफ को बंद नहीं कर रहे और तीसरी बात ये है कि पंखे भी हमने फुल वो छोड़े हुए हैं, तो फिर तबीयत का ख़राब होना तो बनता है। तो खैर, आज काफ़ी दिनों बाद मैंने कुछ खुद को बेटर फ़ील किया, खुद को थोड़ा सा एनर्जेटिक फ़ील किया, तो मैंने सोचा कि वीडियो तो बनानी है। और ये कैसे हो सकता है कि मैं आज वीडियो ना बनाऊं? जब ठीक हूँ तो फिर ये तो मस्ट है। अब आ गया जी बाहर आइसक्रीम वाला। शायद आपको बैकग्राउंड में आवाज़ आ रही होगी। पहले मैंने वॉइस ओवर शुरू किया था तो पीछे आ गया था जूती सिलाई करा लो। तो हमारे मोहल्लों में और हमारी सोसाइटी में ये सारे मामलात तो चलते रहते हैं। ये आवाज़ें ना आए तो हमारा दिन नहीं गुजरता। हमें ये कैसे पता चलेगा कि भाई सुबह हो गई है। सबसे पहले मैं बात करूंगी अपनी प्रीवियस वीडियो की, जिसमें मैंने आपको जो है ये बात समझाने की कोशिश की थी कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब एक इंसान है और इंसानों से गलतियां हो जाती हैं, तो हम लोग क्यों उनको जो है माफ़ करने की सलाहियत नहीं रखते। हम अपने गिरेबान को अगर देखें ना तो सुबह से लेकर रात तक पता नहीं हमसे कैसी कैसी गलतियां हो जाती हैं जो हम चाहते हैं कि लोगों को पता ना चले, हम लोगों से छुपाते हैं और हमारी छुप जाती हैं बिकॉज़ हम कौन सा कोई पब्लिक फ़िगर है। वो इंसान एक पब्लिक फ़िगर है, वो एक जो है सेलिब्रिटी है, उसने सालों से हमें सर्व किया है, हमें इस्लाम सिखाया है, हमें दीन समझाया है। तो अगर वो बंदा कह रहा है कि हाँ मैं मानता हूँ कि मुझसे अल्फाज के चुनाव में गलती हो गई है और उसके लिए मैं अपने अल्लाह से और आप तब सब ऑडियंस से जो है माफ़ी मांगता हूँ, माजरत करता हूँ, अपोलोजाइज़ करता हूँ, तो हम लोग क्यों जो है वो एक चीज़ को इतना अपना दिल सख्त कर लेते हैं कि नहीं अब हम में माफ़ी वाला एलिमेंट कोई नहीं है। हम क्यों किसी की परेशानी का बायस बन जाते हैं, हम क्यों किसी की तकलीफ़ का बायस बन जाते हैं। उन्होंने कई वीडियो रिकॉर्ड करवा दिए हैं कि भाई अब मुझसे गलती हो गई है, तो जो आपके उलमा कराम हैं जिनको आप फॉलो करते हैं वो क्यों जो है इस चीज़ को इतनी हवा दे रहे हैं और उसको जो है चाह रहे हैं कि लोग जो है मुश्तइल हो जाए, लोगों में एक वो मज़ीद गुस्से वाला एलिमेंट आए और लोग माफ़ी की तरफ ना आए। इस काम को जो है वो एक इश्ताल अंगेज़ी की तरफ लेके जा रहे हैं ना। तो मेरे ख्याल से हम लोगों को ये समझने की ज़रूरत है कि जो हमारे लीडर्स हैं या जो हमारे रहनुमा हैं जो हमारे उलमा हैं जिनको हम बड़ी मोहब्बत से फ़ॉलो करते हैं, वो फॉलो करना एक हद तक ठीक है, लेकिन हमारी अपनी भी कोई कॉमन सेंस होनी चाहिए कि देखें एक बंदा जो है वो इस तरह से अपोलोजाइज़ कर रहा है और बार बार ये इतराफ़ कर रहा है कि भाई मैं ये गलती कर बैठा हूँ और मैं अल्लाह से रजू कर बैठा हूँ और मैंने आप सबसे कई बार माफ़ी मांग लिया, तो इस मामले को मेरे ख्याल से गुस्ताखी का नाम लेके तो मज़ीद ना बढ़ाएं, इसको इधर ही ख़त्म कर दें। सबसे पहले तो आप ये वीडियो देखें, उसके बाद मैं बाकी बात करती हूँ। जब से कनाडा वाले बयान वो सोसाइटी में गया है तो मुसलसल सोशल मीडिया पे हाइप क्रिएट की जा रही है और एक मखसूस तबके की तरफ से जो बहुत ज़्यादा शिद्दत पसंदी फैला रहा है। बार बार मुझे कहा जा रहा है कि ये जो माजरत आपने दोबारा की है ये भी काबिल कबूल नहीं है, और उस तबके का बुनियादी मकसद ये है कि मैं ये मानूं कि मैंने गुस्ताखी की है और फिर मैं गुस्ताखी से माजरत करूं। जो गलती मुझसे हुई है उस पर मैं बार बार माजरत कर चुका हूं, लेकिन वो तबका मुसलसल धमकियां दे रहा है मेरे व्हाट्सएप पे, कत्ल की धमकियां, गुस्ताख और जो फोहश गालियां दी जा रही हैं, सबके नंबर भी मैं सेव कर रहा हूं। तो ये सब कुछ चल रहा है मेरे साथ। तो मुझे ख्याल हुआ कि मैं एक इल्मी लिहाज से बहरहाल मैं इस पे एक वीडियो रिकॉर्ड करवाऊं, क्योंकि जो कुछ मेरे मुखलिस लोग हैं, बाज लोग, मेजॉरिटी ने मुझे गुस्ताख करार नहीं दिया अल्हम्दुलिल्लाह, मेजॉरिटी उलमा ने, बल्कि उन्होंने
اس کو ایک غلطی ضرور قرار دیا, علمی غلطی, گستاخ قرار نہیں دیا. لیکن بعض ہمارے ہی بڑوں سے, بعض ہمارے ہی لوگوں نے بھی اس کو گستاخی سے تعبیر کیا, اور پھر یہ کہا کہ مفتی صاحب نے جب گستاخی سے معذرت کر لی ہے تو اب ان کی جان چھوڑ دو. تو اس کو بھی بعض شدت پسند لوگ کہہ رہے ہیں دیکھو ان کے اپنے بڑے کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے گستاخی کی ہے. اس لیے مجھے گستاخی کے لفظ کو ایکسپلین کرنا بہت میرے لیے ضروری ہو گیا ہے. وجہ اس کی ہے کہ جو مخصوص طبقے کے کچھ لوگ ہیں جو ان کے لیڈر بہت زیادہ شدت پسندی پھیلا رہے ہیں, اور اپنی عوام کو, جو عام لوگ ہیں نا, ان کو بہت زیادہ اکسا رہے ہیں میرے قتل پہ. کھلی ویڈیو میں جب اتنا اکسا رہے ہیں, آپ یہ ویڈیو کلپ دیکھ سکتے ہیں. وہ کراچی کا ایک مولوی نہیں, اور طارق مجہول مردود, ایک بندہ بھی غیرت مند نہیں بیٹھا جڑا اٹھ کے انہیں سر لاوے. اس وجہ تو یہ بالکل اس بارے کوئی مسئلہ نہیں, اس کتے نے لگان پائی جاوے, وہ کتا بھی نہیں پڑتا. جب کھلی ویڈیو میں اتنا اکسا رہے ہیں تو بند کمروں میں کتنا اکساتے ہوں گے. اور میرے پاس جو الگ سے دھمکیاں آ رہی ہیں وہ الگ ہیں. لیکن جو لیڈر حضرات ہیں نا ایک مخصوص طبقے کے, وہ بار بار جو ہے نا گستاخ کی سزا سرتن سے جدا, نعرے بھی یہی لگ رہے ہیں. سر سید تھانے کے باہر جو ہمارا قریبی محلہ ہے اس میں جو تھانہ ہے اس کے باہر بھی یہ نعرے لگائے گئے ہیں ایک کراؤڈ کی شکل میں کہ گستاخ کی سزا سرتن سے جدا. نبی کی ایک سزا سرتن سے جدا, سرتن سے جدا. تو میں اس گستاخ کے لفظ کو آج علمی انداز سے ایکسپلین کروں گا, تحقیقی جواب بھی دوں گا, الزامی جواب بھی دوں گا, کہ اگر آپ مجھ پہ گستاخی کے فتوے لگاتے ہیں تو پھر آپ ان لوگوں پہ بھی گستاخی کے فتوے لگائیں, تاکہ جو سادہ لوگ ہیں جو واقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں لیکن وہ غلط فہمی کا شکار ہو گئے, مجھ سے بدگمان ہو گئے کہ مفتی صاحب نے واقعی غلط گستاخی تو بہرحال کی ہے, بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں. تو میں نے جو غلطی کی ہے اس سے میں رجوع کر چکا ہوں, گستاخی میں نے نہیں کی ہے. جی, تو اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اب آپ کی کیا رائے ہے؟ ایک بندہ بار بار یہ بات کہہ رہا ہے کہ گستاخی میں نے نہیں کی قرآن پاک کی, نعوذ باللہ معاذ اللہ, مجھ سے الفاظ کے چناؤ میں غلطی ہو گئی, مجھے اس طرح سے نہیں کہنا چاہیے تھا جو میں کہہ بیٹھا, اور اس پہ میں معذرت کر رہا ہوں. تو کیا ہمارے علماء کا یہ بنتا ہے کہ لوگوں کو اس طرح سے ہائپر کر کے اور ان کو اس طرح سے غصہ دلا کے تو ان کے کندھوں پہ بندوق رکھ کے چلائی جائے, کہ لوگوں کو اکسایا جائے اور ان سے وہ غلط کام کروایا جائے, کہ جو میرے خیال سے ان کی اس غلطی کی سزا بنتا نہیں ہے. تو اگر دیکھیں ایک بندے سے غلطی ہو گئی ہے اور وہ بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے گستاخی نہیں کی, وہ کون سے جو ہے کوئی ان پڑھ جاہل یا کوئی ایسے انسان ہے کہ جو دین سے بہت زیادہ دور ہیں اور ان کے منہ سے اللہ معاف کرے نعوذ باللہ کوئی ایسے الفاظ نکل گئے ہیں کہ جو انہوں نے انجانے میں نکال دی اور وہ گستاخی کی مد میں آتے ہیں. ایسا تو نہیں, وہ تو دین کو سمجھنے والے بلکہ دین کو سکھانے والے ہیں. تو پھر ان سے ہم کیسے یہ جو ہے ایکسپیکٹیشنز رکھ رہے ہیں کہ انہوں نے گستاخی کی ہے. تو خدا را اپنے دلوں کو تھوڑا سا جو ہے وہ نرمی کی طرف لے کے آئیں, دوسروں کی غلطیوں پہ اپنے دل کو اتنا سخت نہ کر لیا کریں. آئی تھنک اس ویڈیو کو یہیں پہ وائنڈ اپ کرتے ہیں, ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا, اور میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ ہم اسی طرح اپنی جرنی کو آگے لے کے چل سکیں. ٹھیک ہے, ملتے ہیں جی ایک نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین اللہ حافظ, ٹیک کیئر اینڈ بائے بائے.